वंडरिंग के इमरान खान साहब ने एहतजाज की कॉल दी थी। थोड़ा सा को इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से निकल के इंटरनल पॉलिटिक्स भी डिस्कस कर लेते हैं। और वो कॉल बड़ी पावरफुल कॉल समझी जा रही थी, लेकिन जब ईरान इसराइल का कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ तो फिर उस कॉल को वापस ले लिया गया। जस्ट अ क्वेश्चन, इंडिया और पाकिस्तान का जब कॉन्फ्लिक्ट था तब जुनैद अकबर साहब को PAC की जो चेयरमैनशिप है उसे हटाकर एहतजाज पर नज़र मरकूज करने का कहा गया था, उस पर अपनी एफर्ट्स लगाने का कहा गया था। बट जब व्हेन इट कम्स टू, और ट्विटर भी खामोश है खान साहब का, मैं इसको कोई नेगेटिव साइड पे नहीं लेके जा रही हूँ, जस्ट आस्किंग कि क्या खान साहब को मौका नहीं मिला एक्सप्रेस करने का? पता नहीं कि कौन सा मौका नहीं मिला। खान साहब ने तो आज तक कभी एक्सप्रेस करने का कोई मौका जाने ही नहीं दिया। ये बड़ी हैरत की बात है कि ईरान इसराइल का जंग चल रही है और इसमें खान साहब का ट्विटर जो है, जो कि हर मौके पे बोलता है, बेतहाशा वक्त बिला वजह भी बोलता है, वो इस पे ऐसा खामोश है, ऐसा सन्नाटा छाया हुआ है जैसे सन्नाटा मौत का होता है। तो बड़ी अजीब सी बात है। और ये अब क्लियर नहीं है, इनके पास कोई नज़रिया, कोई ख्याल नहीं है, एहतजाज की कोई वजह नहीं है। मैं आपको अभी आज की मिसाल देता हूँ। हमारा रिपोर्टर जो है, जाहिर है हम PTI का मौक़िफ़ लेना चाहते थे कि ये जो आर्मी चीफ़ की मुलाकात, फील्ड मार्शल की मुलाकात हुई है, तो कोई PTI का लीडर इस पे अपना मौक़िफ़ देने को तैयार नहीं है। अच्छा। ना इसकी तारीफ़ करने के लिए तैयार है, ना ही तनकीद करने के लिए तैयार है। हमने 20 लोगों को रब्ता किया, कोई आदमी इस पर बात करने की तैयार नहीं है। तो अगर तो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है तो भाई इस पर तनकीद करें, और अगर प्रो इस्टेब्लिशमेंट है तो फिर इसको तस्लीम करें। आमिर रज़ा साहब, मैं ये कह दूं कि ये फेस सेविंग मिल गई PTI को, ये जो मौका महल है, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज बोलते हैं अंग्रेजी में वैसे, या फिर मैं ये कह दूं कि लैक ऑफ कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा है, जो हमारे मसूद साहब बात कर रहे हैं कि क़यादत को खुद नहीं पता उन्होंने करना क्या है, इल्ज़ाम कर रहे हैं। तो ये एहतजाज मौखर किया है, सही किया है? देखिए, एहतजाज मौखर करना, जब आपको पता है कि आपके रीजन में इतनी वोलेटाइल जो है सूरत हाल है, तो उसमें मेरे ख्याल में इस चीज़ को तो आपको इसकी तारीफ होनी चाहिए कि उन्होंने एक अच्छा अमल किया। और यहाँ पर एक बार फिर ये मौका मिला है, हुकूमत को भी मिला है और हमारी एस्टेब्लिशमेंट को भी मिला है कि एक बात देखिए, एक हकीकत है जिसे आप आंखें नहीं चुरा सकते। हमारे तहरीक इंसाफ की पॉलिसीज पे हमारे इख्तिलाफात होंगे, इमरान खान की पॉलिसीज पे होंगे, लेकिन बहरकैफ वो एक बड़ी जमात है और एक पाकिस्तान की मकबूल जमात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अच्छा, उसमें जब एक मकबूल जमात है, और उसको अगर हम ये बात करते हैं बड़ी जमात भी है, ये भी आप तस्लीम करने पे, अगर अपोजिशन की तरफ से बड़ी जमात है, चले यहाँ तक भी मान लें बात, तब भी उसको एंगेज करने की जरूरत है। और जब कहते हैं ना, ऐसे मसाइल आपके सामने खड़े हों कि जो पूरी कौम के लिए, तो फिर कौमी इत्तेफाक राय की जरूरत है। तो उसके अंदर जो फिर पेटी पॉलिटिक्स होती है ना, कि जी फला चीज पे बयान नहीं दिया। अब जैसे लोग ताना देते हैं कि जी नवाज शरीफ ने जब पाक भारत जो है चप्पलें जारी थी और 4 रोजा जंग जारी थी, तो उसमें नवाज शरीफ बिल्कुल खामोश रहे। वो तो आजाद भी थे, वो तो मतलब 3 बार वजीर आजम भी बने थे। तो ये इतराज़ात छोटे इतराज़ात होते हैं, जरूरी नहीं कि हर लीडर जो है हर चीज पे बोले। बाद औक़ात आप जो है स्ट्रेटेजिक तरीके से आप खामोशी भी इख्तियार करते हैं, और ये कोई उसकी बड़ी बात नहीं होती है। और ज़ाहिर, क्योंकि वो जेल में, अगर उनको ज़ाहिर है कि फ्री इंफॉर्मेशन आ रही हो, आप कर रहे हो कि हमें क्या पोजीशन लेनी है, उसके लिहाज से फिर आप इन मामलात पे लेते हैं। तो उसमें बजाय इसकी कि आप जज्बाती सतह के ऊपर आप एक पोजीशन ले लें कि जिसपे आप पता चले, एक मकबूल लीडर ने एक जज्बाती पोजीशन ले ली, उसकी वजह से फिर पता चला हुकूमत को भी मुश्किल हो गई। क्योंकि पाकिस्तान के इस वक्त जो हमारे ऊपर दबाव है कि भाई भारत आपके पास के खिलाफ जारहाना ज़ाहिम रखता है, तो हमारी जो अकल कहती है, कॉमन सेंस कहती है कि जी आप को इकट्ठा ना होने दें, आप जवाब ना फराहम करें कि जी कोई आपके खिलाफ जो है पता चला कि इजरायली भी आपके पीछे लग जाए और इंडिया भी लग जाए और उसके पीछे। तो हमें तो बड़ा कहते हैं फूंक फूंक के मैच्योरिटी के साथ चल रहा है, और चल रही है हमारी क़यादत। हाँ, लेकिन आमिर रज़ा साहब, मैं थोड़ा सा डिसएग्री। एक मिनट मुझे दीजिएगा फरवा, एक मिनट मुझे दीजिएगा। अच्छा देखिए, मैं मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं आमिर रज़ा साहब, बहुत एहतराम से उनसे थोड़ा सा 2 जुमलों का इख्तिलाफ। उन्होंने कहा एहतजाज बहुत अच्छा किया, इमरान खान साहब ने मौखर कर दिया, क्योंकि इस खत्ते की सूरत हाल बहुत ख़तरनाक किस्म की है, तो इन हालात में एहतजाज होगा तो बहुत हो जाएगा। इमरान खान ने कभी खत्ते का, मुल्क का, हालात का कभी परवाह नहीं की। चीन के सदर ने आना था तो उनका एहतजाज जारी रहा। इस वक्त वो एहतजाज कर नहीं सकते, इसलिए मौखर किया। दूसरी बात ये कि मेरे दोस्त ने कहा कि उन्हें इंगेज करना चाहिए। इंगेज किसने करना है?
انگیج صرف وزیر اعظم تو عمران خان نے جس دن وزیر اعظم کا حلف اٹھایا تھا اس وقت سے شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہمیں آپس میں بات کرنی چاہیے، میرے لائق کوئی خدمت ہو. ساری سیاسی جماعتیں یہ کرنا چاہ رہی ہیں. انگیج کون کرے؟ انہی لوگوں نے کرنا ہے نا. لیکن عمران خان ان لوگوں سے انگیج نہیں ہونا چاہیے. وہ انہی لوگوں سے انگیج ہونا چاہ رہے ہیں جن کے خلاف انہوں نے اور وہ پتہ نہیں وہ لوگ انگیج ہونا چاہتے ہیں کیا جا سکتا ہے. ہاں ایگزیکٹلی. چلے عامر رضا صاحب آپ ایک لائن میں اسے سم اپ کر دیں گے عمار مسعود صاحب کے، اگر آپ کو جواب دینا چاہیں، پھر میں عامر خاکوانی صاحب کی طرف جانا چاہتی ہوں. عمار صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، گو کہ ملاقات کم ہوتی ہے، وہ ایک الگ بات ہے. تو بات کیوں تھی، دیکھیے یہ تو ہے کہ اسی وجہ سے اچھے دوست ہیں. میں یہ ایڈ کروں کہ سب جو ضرورت ہے اس بات کی کہ جو ہے نا کہ جس طرح آپ دیکھیں ہماری جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ڈپلومیسی سے لے کر ہر جگہ پہ جو ہے وہ اسٹرینتھن کر رہی ہے سول ملٹری سویلینس کو، کہ جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ جی وہاں پہ ان کی کمزوری ہے، تمہاری فوج آ کے ان سے بات چیت کرتی ہے، فلاں کرتی ہے، جو کہ پاکستان جیسے ملک کو اس کی ضرورت ہوتی ہے. اچھی بات ہے، ورنہ بھائی انپریسیڈنٹڈ ہے کہ آپ کے وزیر نہیں جا رہے، وزیر اعظم نہیں جا رہے، آپ کے آرمی چیف فیلڈ مارشل جو ہے نیگوشیٹ کر رہے ہیں امریکہ سے ڈپلومیٹک معاملات پہ. تو پھر اگر ایک پاکستان کے اندر پیچیدگی ہے اور ہمارے سیاسی جو ہے اشرافیہ کو عقل سلیم نہیں دی کہ وہ آپس میں بیٹھ کے مسائل کو طے کر لیں، تو پھر وہاں پر بھی اسٹیبلشمنٹ جو ہمارا سب سے معتبر سب سے مضبوط ادارہ ہے جن کے پاس پورا ایک وہ ہے، وہ اپنا کردار ادا کیوں نہ کریں. یہ میرے خیال میں بہت سارے پاکستانیوں کی خواہش ہے. آپ اس پہ ٹھیک، I get your point لیکن with due respect عامر خاکوانی صاحب سے بھی میں سوال کرنا چاہوں گی. لیکن عامر صاحب مجھے یہ بتائیں، SCO کا موقع ہوتا ہے، احتجاج ہوتا ہے، and I am literally expecting a tweet from Imran Khan's ex-handle. Why? Because when it was a conflict between India Pakistan, انڈیا کے بارے میں ٹویٹ کیا تھا. تو ایز اے پاکستانی میں اپنی پولیٹیکل پارٹی کے ایک لیڈر کو، جن کو بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان کہتے ہیں، I am expecting as a journalist a tweet from him. عامر خاکوانی صاحب، اگر پاکستان انڈیا ہماری زندگی موت کا مسئلہ ہے، اس کے اوپر وہ بھی اچھا پاکستانی وہ نہیں رکے گا. ٹھیک ہے، چلے ہم دیکھ لیتے ہیں. I'll give a week. عامر خاکوانی صاحب دیکھیں، میرا خیال ہے پی ٹی آئی کا جو اپنا آفیشیل موقع ہے وہ تو سامنے آ چکا ہے. وہ تو خیر وہ ٹھیک رہا، انہوں نے اسرائیلی حملے کی مذمت کی. لیکن میں خود بھی جس طرح آپ نے کہا، میں بھی ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ عمران خان کی طرف سے ایک بہت کلیئر اور اسٹرانگ قسم کا ایک مذمت کا ٹویٹ آئے گا اینٹی اسرائیل، اور وہ ویسے آنا چاہیے تھا. اس کے نہ آنے کی میری کوئی وجہ میری سمجھ میں نہیں آئی. خاص طور جب ملاقات بھی ان کی خان صاحب کی ہوئی ہے ابھی، تو میرا خیال ہے اس کے بعد میں بھی آ کے یہ باہر آ کے ایک اناؤنسمنٹ ہونی چاہیے تھی عمران خان کی طرف سے. نہیں، ان کی بہن نے اناؤنسمنٹ کی علیمہ خان صاحبہ نے کہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے ایران اسرائیل کا کانفلکٹ کا، لیکن انہوں نے کوئی اس پہ رد عمل نہیں دیا، وہ خاموش ہیں. تو خاموشی ہونی چاہیے. وہی میں کہہ رہا ہوں، مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی کہ ایسا کیوں نہیں کیا. کیونکہ اس لیے کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے بھی میرا خیال ہے ایک بہت بڑی اکثریت، غالب اکثریت جو ہے وہ پوری طرح ایران کے ساتھ ہوگی اور اسرائیل کے خلاف ہوگی. تو آپ کی جب پارٹی پوری اسی طرف ہے، آپ کا نیشنل سٹینڈ بھی وہی ہے، اور کوئی بھی پاکستان میں ایسا نہیں ہوگا جو اس پوری جنگ میں اسرائیل کی طرف کھڑا ہوگا. میرا خیال ہے شاید ایک فرد بھی ڈھونڈنا مشکل ہو، ممکن ایک کا نکل ہے کوئی، لیکن کوئی تحریک انصاف میں بھی کوئی ایسا نہیں ہوگا. تو کوئی کلیئر ایک موقف لینا چاہیے تھا اور اسٹرانگ بات کرنی چاہیے تھی. اور اس میں میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی ڈپلومیسی یا کیا اس میں، مطلب میں بھی یہ کہوں گا کہ مایوسی ہوئی ہے. عمران خان کو یہ بات کرنی چاہیے تھی یہ. اور ایون پچھلی دفعہ بھی جنگ کے معاملے میں بھی انڈیا پاک کے ساتھ جو پاکستان انڈیا جنگ تھی، اس وقت بھی تحریک انصاف نے اور عمران خان کی طرف سے اور زیادہ آگے جا کے بڑھ کے بات ہونی چاہیے تھی، جو نہیں کی گئی. اور جب کیا انہوں نے لیٹ کر دیا، اس کا نقصان ہوا، فائدہ نہیں ہوا. اب تو کوئی وجہ ہی نہیں تھی. اب تو ہر پاکستانی کی یہی خواہش ہے کہ ایران جنگ میں فتح ہو، اور جو ان کے مخالف ہیں، جو قابض فورس ہے، جو ظالم فورس ہے جس نے غزہ میں تباہی مچائی ہے، ایران میں تباہی مچا رہے اسرائیل، اس کو شکست فاش ہو. اور امریکہ جو اس کے ساتھ کھڑا ہے وہ غلط کھڑا ہے. امریکہ غلط جگہ پہ کھڑا ہے، غلط سٹینڈ ہے بالکل. مطلب ایز اے ہول ہر پاکستانی ایران کے ساتھ کھڑا ہے. بٹ وہ کہتے ہیں کہ آئی براؤز بیسکلی وہ ریز ہو جاتی ہیں جب ہم عمران خان صاحب کا ٹویٹر دیکھتے ہیں.